अस्सलाम वालेकुम। कौन से जानवर की जुटा पाक है और कौन से जानवर की जुटा नापाक है? हमने तहारत कोर्स शुरू की है और तहारत कोर्स की आज हमारी चौथी लेक्चर है। इससे पहले हमने डिटेल पर उस बात पर बात की है कि कौन से पानी पाक है, कौन से पानी पाक नहीं है, पानों की अक़साम, ये सारे की सारी चीज़ें मैंने उधर डिस्कस की हैं, जाके आप उधर सर्च करके देख सकते हैं। आज हम जिस चीज़ को डिस्कस करेंगे एक शरई मसला है कि कौन सी जानवर की पानी पाक है, कौन से जानवर की जुटा पाक है और कौन से जानवर की जुटा पाक नहीं है। मिसाल के तौर पर आप जा रहे हैं और आपके सामने खुदा न खास्ता कोई जानवर आकर पानी से पीता है, तो आप उस पानी को इस्तेमाल कर सकेंगे। अगर इस जगह पर बाकी पानी न हो तो आप गुस्ल के लिए, वज़ू के लिए उस पानी को इस्तेमाल कर सकेंगे या इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। इसी तरह बाकी चीज़ें भी हैं। अगर आपके सामने जानवर आकर किसी चीज़ को जुटा करते हैं तो आप उसको इस्तेमाल कर सकेंगे, इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। ये एक शरई मसला है, तो इसीलिए हमने उसको नेम दी है अहकाम उस्सूअर। इसीलिए आप हमारे साथ आखिर तक चलते रहें ताकि मैं आपको समझा सकूँ कि कौन सी जानवर जुटा पाक है और कौन से जानवर की जुटा पाक नहीं है। सबसे पहले वो जुटा जो खुद ताहिरुन मुतहिरुन, खुद भी पाक है और किसी चीज़ को भी पाक कर सकती है, वो कौन से जुटा है? खुद भी पाक है और किसी चीज़ को भी पाक कर सकती है। सबसे पहले अदमीयुल, खुदा न खास्ता अगर कोई इंसान किसी चीज़ पर हाथ लगाते है, किसी चीज़ को जुटा करता है, तो इंसान की जुटा पाक है, चाहे उसने पानी जुटा की हो, चाहे उसने खुराक की कोई और चीज़ जुटा की हो, इंसान की जुटा पाक है। इसी तरह परसुन, घोड़े की जुटा भी पाक है। घोड़ा, ये घोड़े की जुटा क्यों पाक है? ये बात याद रख ले कि घोड़ा एक पाक जानवर है। उसके लहम भी आप खा सकते हैं, उसकी गोश्त भी आप खा सकते हैं। खाने की वजह ममानियत क्यों है? क्योंकि ये जिहाद के लिए एक अला है और अले के तौर पर इस्तेमाल होती है, तो इसीलिए फुक़हा-ए किराम ने उस बात पर पाबंदी लगाई है कि आप घोड़े की गोश्त न खा लें, क्योंकि फिर जब घोड़े सारे ख़त्म हो जाएंगे तो आप जिहाद कैसे करेंगे? बाकी उसकी जुटा भी पाक है। इसी तरह तीसरी, ये एक कायदा है और उस कायदे को आप समझे, आपके सारे के सारे मसाइल हल होंगे। वो कायदा क्या है? मा याकुलुल लहम, हर वो जानवर और हर उस जानवर की जुटा पाक है जिसकी गोश्त आप खाते हैं। ये एक कायदा हो गया। हर वो जानवर जिसकी गोश्त आप खाते हैं उसकी जुटा भी पाक है। मिसाल के तौर पर भैंस है, मिसाल के तौर पर गाय है, मिसाल के तौर पर बकरा है। सारे के सारे जितने भी चीज़ों की आप गोश्त खाते हैं तो उन चीज़ों की जुटा भी पाक है। ये आपके सामने आ गया एक कायदा और उसको आप बतौर एक कायदे के तौर पर इस्तेमाल कर सकेंगे। तो सारे के सारे आधे आधे मसाइल, जूते के आधे मसाइल हल हो गए आपकी। अब चलते हैं नजस। वह जूता जो ला यजूज़ इस्तेमाल हो, उसका हुक्म ये है कि उसका इस्तेमाल जायज़ नहीं है, आप उसको इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। वो कौन कौन से जूते होते हैं? सबसे पहले कल्ब, कुत्ते की जूता आप नहीं खा सकते और न उससे आप गुस्ल कर सकते हैं, न उससे आप पी सकते हैं, जो भी है, मगर कुत्ते की जूता ये पाक नहीं है, ये नापाक है। इसी तरह खिंजीर की जूता भी नापाक है। और इसी तरह एक कायदा, जिधर भी, इधर भी मैंने आपको बताया और इधर भी मैं आपको बता रहा हूँ एक कायदा आखिर में, और वो कायदा है सिबाउल बहाइम। सिबाउल बहाइम की कायदा, सिबाउल बहाइम की मतलब ये है, हर वो जानवर जो दूसरे जानवर को शिकार करते हैं, दूसरे जानवरों के शिकार करते हैं, तो उसकी जुटा नापाक है, उसको आप इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। मैंने बतौर 2 मिसालें लिख दी हैं, एक है गिदड़ और एक है शेर। गिदड़ भी शिकार करते हैं, शेर भी शिकार करते हैं, तो उन दोनों की जुटा नापाक है। और इसी तरह बाकी जानवर पर आप कियास कर लें कि जो जानवर किसी और जानवर को शिकार करती हैं तो उसका जूता आप नहीं खा सकेंगे। उसकी जूता खाना ये शरीयत की रूह से हराम है और उसकी जूता की हुई पानी पर आप न गुस्ल कर सकते हैं और न उस पर आप वज़ू कर सकते हैं। तीसरी चीज़, मकरूह, खुद तो ये नजस नहीं है, हर वो जूता है ये नजस नहीं है। इस्तेमालुहु मअ वजूदि गैरिही, इस्तेमाल तो उसकी जायज़ है, मगर अगर कोई और पानी या कोई और जूता उस मौजूद हो तो आप उसको इस्तेमाल करेंगे, उसको इस्तेमाल नहीं करेंगे, फिर उसको इस्तेमाल करना मकरूह होगा। अगर कोई और आपको न मिल सका तो फिर आप उसको इस्तेमाल कर सकेंगे। उसको कहते हैं हर वो जूता जो मकरूह होते हैं। वो कौन कौन सी होती है? सबसे पहले सुअरुल हिर्रा, बिल्ली की जूता आप
یہ پاک ہے، آپ اس کو استعمال کر سکیں گے۔ اسی طرح الدجاجۃ المحلات، گھریلو مرغی، اس کی جوٹے بھی پاک ہے، کیونکہ یہ بار بار آتی ہے، چیزوں کو گندہ کرتی ہیں اور چیزوں سے پانی بھی پیتی ہیں، گند بھی کرتے ہیں، جوٹے بھی، یہ سارے کے سارے، تو یہ گھریلو مرغی ہے، اسی وجہ سے اس سے خلاصی ممکن نہیں ہے، تو آپ اس کی جوٹے بھی کھا سکتے ہیں، اس کو استعمال بھی کر سکتے ہیں، استعمال تو اس کی جائز ہے، مگر اگر آپ کے پاس پاک پانی ہے، پاک چیز موجود ہے، تو آپ اس کو استعمال کر لیں اور اس کو چھوڑ لیں۔ ایک بات یاد رکھ لیں، یہ میں نے ادھر لکھ دیا ہے الدجاجۃ المحلات، اس سے جنگلی مرغی نکل گئی، یہ بات یاد رکھ لیں کہ جنگلی مرغی، اس کی جوٹا پاک نہیں ہے۔ اگر خدا نخواستہ جنگلی مرغی نے کسی چیز کو جوٹا کی ہے تو آپ اس کو استعمال نہیں کر سکیں گے، اس کی استعمال ناجائز ہے۔ ادھر دو قاعدے میں نے لکھ دی تھی، ادھر بھی ایک قاعدہ میں نے لکھ دی ہے اور اس کو سمجھے، وہ ہے سباع الطیر، ہر وہ پرندہ اس کی جٹا ناپاک ہے جو دوسرے پرندوں کو شکار کرتی ہیں، اس کی جٹا ناپاک ہے۔ شکار کرنے والے پرندے، اس کی جٹا ناپاک ہے۔ ادھر بھی آپ نے ایک قاعدہ سمجھ لیا اور یاد بھی کیا، ادھر بھی آپ نے ایک قاعدہ سمجھ بھی لیا اور یاد بھی کیا، ادھر بھی آپ نے ایک قاعدہ سمجھ بھی لی ہے اور اس کو آپ نے یاد بھی کیا کہ ہر اس پرندے کی جٹا ناپاک ہے جو دوسرے پرندوں کی شکار کرتے ہیں۔ مثال دے اس کی، تو مثال ہے شاہین۔ شاہین ایک پرندہ ہے اور یہ ہمیشہ دوسرے پرندوں کی شکار کرتی ہے، تو اسی طرح اگر کوئی اور بھی پرندہ ہو اور دوسرے پرندوں کی شکار کرتی ہوں تو آپ اس کی جوٹا نہیں کھا سکیں گے اور نہ اس کو استعمال کر سکیں گے، یہ حرام ہے، شریعت کی روح سے اس کو استعمال کرنا جائز نہیں ہوگا، مکروہ ہوگا۔ آخر میں ہے مشکوک کی طہوریت ہی، ہر وہ جوٹا جو مشکوک ہے طہارت کے لحاظ سے اس کا جوٹا مشکوک ہے، وہ کون سی ہے؟ سب سے پہلے سؤر البغل والحمار، قچر اور گدے کے جوٹا، یہ بالکل مشکوک ہے، آپ اس کو استعمال کر سکیں گے، استعمال نہیں کر سکیں گے، تو ادھر ایک قاعدہ ہے اور اس قاعدے کو آپ سمجھ لیجئے، پھر یہ مسئلہ بھی آپ کی حل ہوگی۔ وہ قاعدہ کیا ہے؟ فَإِن لَمْ يَجِدْ غَيْرُهُ، اگر آپ نے کوئی اور چیز کو نہ پا لیا، مثال کے طور پر آپ کے سامنے گد آیا اور گدے نے کسی چیز کو جوٹا کیا اور ادھر کوئی اور چیز موجود نہیں ہے، تو اس قاعدے کو سمجھے، کیونکہ میں آپ کو قاعدہ سمجھا رہا ہوں، تو توضع و تیمم، آپ اس سے وضو کر لیں اور وضو کرنے کے بعد تیمم کر لیں، یہ بات یاد رکھ لیں۔ ادھر صرف آپ وضو کر سکیں گے کیونکہ پانی موجود ہے اور یہ پانی تو اپنے طہوریت میں طہارت کے لحاظ سے یہ تو مشکوک ہے، آپ کو مشکوک لگتی ہے کہ یہ طہارت پاک ہے یا پاک نہیں ہے، تو آپ اس سے تو غسل کر سکیں گے، وضو کریں گے، غسل بھی کریں گے، اس کے بعد آپ کیا کریں گے؟ اس کے بعد آپ کریں گے تیمم، یہ تیمم کریں گے، تیمم کرنے کے بعد آپ پڑھیں گے نماز، ایسا نہیں ہوگا صلی ثم صلی، پھر آپ پڑھیں گے نماز۔ نماز پڑھنے کے لیے سب سے پہلے آپ کو اس پانی سے غسل اور وضو کرنا ہوگا اگر آپ کی غسل نہ ہو، پھر آپ تیمم کر لیں گے، اس پانی کی ہوئی وضو پر آپ اعتماد نہیں کر سکیں گے کیونکہ یہ مشکوک ہے، اس کے بعد آپ پڑھیں گے نماز۔ یہ تھے احکام الصور، یعنی جٹے کے جتنے بھی احکامات تھے میں نے سارے کے سارے آپ کے سامنے رکھ دی اور میں نے کچھ قاعدے بھی رکھ دی ہیں آپ کے سامنے، اس قاعدے کو آپ یاد رکھ لیں، ما یاکل اللحم سباع البہائم سباع الطیر، اور اس کے اندر ایک قاعدہ، میں نے 4 قاعدے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، آسانی کے ساتھ آپ یاد کر لیں۔ اگر اس سے آپ کو کچھ بھی فائدہ حاصل ہو چکی ہے تو میرے آپ سے گزارش یہ ہے کہ اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے جاننے والے کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ یہ علم زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے، اور جتنے بھی لوگ اس حوالے سے مشکوک ہیں کہ ہم کیا کر لیں تاکہ اس کی کنفیوژن ختم ہو۔ اور آخر میں آپ سے گزارش یہ ہے کہ اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہمارے نئے آنے والی ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکے۔ انشاءاللہ العزیز ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر کے اندر۔ اگر آپ کے ذہن کے اندر کوئی سوال ہو تو آپ بلا جھجک کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، میں آئندہ لیکچر کے اندر بذات خود آپ کو جواب دے سکوں گا انشاءاللہ العزیز۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ۔